औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पर। आप टकराव देख रहे हैं, मैं उल्फत मुग़ल हूँ। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज शरीफ ने अपनी हुकूमत से इस ख्वाहिश का इज़हार किया है कि इमरान खान को गिरफ़्तार किया जाए। क्या ये महज मरियम नवाज शरीफ साहबा की ख्वाहिश है या फिर कुछ ऐसे कवानीन या कुछ ऐसी इमरान खान साहब की एक्टिविटीज़ हैं जिसके बायस उन पर कोई केस बनाया जा सकता है? अगर इमरान खान के ख़िलाफ़ केस बनता है तो इस सूरत हाल में जब मुआशरत अपनी मुश्किल तरीन दौर से गुजर रही है तो मुल्क किन मसाइल और मुश्किलात का सामना कर सकता है। दूसरा ये कि ऐवान सदर में इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की तस्दीक कर दी है। यह खबर मुस्लिम लीग नून के लिए कितनी परेशान कुन है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून और ताकतवर कुव्वतों के दरमियान भी मामलात काफ़ी हद तक बेहतर हो चुके हैं। अब लेवल प्लेइंग फील्ड होता है या फिर किसी एक को पिक एंड चूज़ किया जाता है। तो ये बहुत अहम तरीन और मुश्किल मरहले में इस वक्त पाकिस्तान की सियासत दाखिल हो चुकी है। ये आज कुछ इश्यूज़ हैं जिन पर हम आपके सामने अपनी गुफ्तगू रखेंगे। मरियम नवाज शरीफ साहबा ने गुज़श्ता रोज़ वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह को मुखातिब करते हुए कहा कि राना साहब, मुझे अपने अंकल यानी कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ और अपनी पूरी पार्टी पे गिला है कि अब तक इमरान खान को गिरफ़्तार क्यों नहीं किया जा सका। क्या मुस्लिम लीग नून की हुकूमत इतनी कमज़ोर है कि इमरान खान को गिरफ़्तार नहीं कर पा रही? क्या ये मरियम नवाज शरीफ साहिबा की ख्वाहिश है कि इमरान खान को वैसे तो हम कंट्रोल नहीं कर सकते, अब उन्हें गिरफ़्तार किया जाना चाहिए? या फिर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनकी बुनियाद पर इमरान खान साहब को गिरफ़्तार किया जा सकता है? ज़ाहिर है छोटे मोटे केसेस, छोटी मोटी FIRs इमरान खान साहब पर हुई जिसके बाद गिरफ़्तार करने की कोशिश भी की गई, लेकिन इस्लामाबाद और पिंडी के लोग लम्हों में बनीगाला पहुंच जाते हैं इमरान खान साहब की प्रोटेक्शन के लिए। मुल्क भर की सड़कों पर लोग निकल आते हैं। ऐसे में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत कैसे गिरफ़्तार कर पाएगी इमरान खान साहब को? अगर गिरफ़्तार करती भी है तो फिर रखेगी कहाँ पे? क्योंकि ज़ाहिर लोगों का रिएक्शन बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो सकता है। उसकी वजह यह है कि इस वक्त इमरान खान साहब पॉपुलर तरीन लीडर हैं पाकिस्तान की सियासत के, और लोग उनकी बात सुनते हैं। वो जो बात करते हैं, जो बयानिया जारी करते हैं, लोग उसको फॉलो करते हैं। वो चाहे साइफ़र का बयानिया हो, चाहे वो इम्पोर्टेड हुकूमत का बयानिया हो, या फिर कोई और यानी कि डाकू मूवमेंट हो, पनामा लीक्स हो, बहुत सारे जितने भी बयानिए जो इमरान खान साहब की एब्सोल्युटली नॉट, जो इमरान खान साहब की ज़ुबान से निकला वो बयानिया बन गया। तो क्या मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ये फ़ैसला नहीं कर पा रही कि इमरान खान को कैसे गिरफ़्तार करे, या फिर उसे इमरान खान को गिरफ़्तार करने के लिए किसी और की मदद की ज़रूरत है? मरियम नवाज शरीफ साहबा ने कहा कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि इमरान खान जनूबी पंजाब के लाडले हैं। जनूबी पंजाब में कौन है इमरान खान जिसके लाडले हैं? यकीनन उनकी जो निगाह है या उनका जो इशारा है वो कोर कमांडर बहावलपुर लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब की तरफ है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून फैज़ हमीद साहब से पर उस वक्त से तनकीद करती आ रही है जब वो DGISI थे। तो क्या इस तरह की चीज़ों के बाद क्या पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज इस पर कोई नोटिस नहीं लेती या इस पर कोई बात नहीं की जाती कि जब एक कोर जो बराह रास्त पहले जब वो DGISI थे तो उनके मामलात ज़ाहिर है उसके मुख्तलिफ विंग्स हैं जिनको वो हेड करते थे, लेकिन अब तो लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब प्योर सोल्जर हैं, वो इस प्योर एक कोर को हेड कर रहे हैं। तो क्यों अभी भी उन पर तनकीद के नश्तर बंद नहीं हो रहे, और क्यों पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज इस बात का नोटिस नहीं लेती कि उसकी एक कोर के हेड के ख़िलाफ़ इस तरह की पब्लिकली और मीडिया में बातें की जाती हैं? दूसरा ये कहा गया है कि जब उनसे सवाल किया गया कि ये कौन है जो ऑडियो लीक्स कर रहा है, कौन है जो ऑडियो रिकॉर्ड कर रहा है, इसके हैंडलर कौन है, कहाँ से इसके जो अकाउंट्स हैं वो ऑपरेट हो रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि इसका कोई हैंडलर नहीं है, ये कोच हैं इमरान खान के कोच। और ये इशारा भी उनका लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब की तरफ था कि वो उनको कोच हैं इमरान खान साहब के। ये सारा कुछ वो रिकॉर्ड भी कर रहे हैं, वो लीक भी कर रहे हैं। अब देखना ये है कि किस किस की क्या लीक्स आती हैं, क्योंकि अभी ऑडियो लीक्स का सिलसिला है, इसके बाद वीडियो लीक्स का सिलसिला शुरू होना है जो इंतहाई ख़तरनाक होगा। उसमें अब कुछ भी, अब बहुत सारी चीज़ें हमारे पास भी हैं, हमारे पास भी इतलात हैं, लेकिन वो बहुत ख़तरनाक होंगी और अल्लाह माफ़ करे वो इतना बुरा दौर होगा, खुदा करे कि वो कभी वो सिलसिला शुरू ना हो। अगर वो हुआ तो फिर किसी की इज़्ज़त, चीज़ें महफूज नहीं रहेंगी। दूसरा इशू ये है कि क्या
مسلم لیگ نون اس بات سے بہت زیادہ پریشان ہے کیونکہ گزشتہ رات مریم احمد صاحبہ کے ایئر وے پر انٹرویو میں عمران خان سے جب سوال کیا گیا کہ آپ کی ایوان صدر میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات ہوئی تھی، ظاہر نام نہیں لیا گیا لیکن اسٹیبلشمنٹ کی ایک طاقتور شخصیت سے، تو عمران خان صاحب نے کہا کہ جھوٹ وہ بولنا نہیں چاہتے، سچ وہ بول نہیں سکتے، یعنی کہ انہوں نے اس بات کو کنفرم کیا کہ میری ایوان صدر میں جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات ہو چکی ہوئی ہے۔ ایسے میں جب مسلم لیگ نون کو بھی ایک اچھا خاصا ریلیف مل رہا ہے، دوسری طرف عمران خان صاحب سے ملاقاتوں کا سلسلہ بھی شروع ہے، تو گیم کیا چل رہا ہے، گیم پلان کیا چل رہا ہے؟ کیونکہ اب آنے والے دنوں میں میاں نواز شریف کی وطن واپسی کے بھی امکانات ہیں، تو مسلم لیگ نون اب ڈر رہی ہے، اب مسلم لیگ نون تھوڑی محتاط ہوئی ہے۔ اب ہمارے ذرائع کے مطابق مے بی، ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا، لیکن مے بی اس سچویشن کے بعد، اس ملاقات کی کنفرمیشن کے بعد میاں نواز شریف کی جو وطن واپسی ہے وہ تھوڑی ڈیلے ہو سکتی ہے۔ ہاں، جب ان کو یہ یقین دہانی کرائی جائے گی کہ وہ ایئرپورٹ سے سیدھے کوٹ لکھپت جیل نہیں جائیں گے تو میاں نواز شریف وطن واپس آ سکتے ہیں، ادروائز وہ بھی بہت معقول گارنٹی پر وطن واپس آئیں گے، ادروائز چھوٹی موٹی زبانی کلامی گارنٹی پر وہ وطن واپس نہیں آئیں گے، کیونکہ ایئرپورٹ سے سیدھا انہیں کوٹ لکھپت جیل جانا ہے، تو پھر اس سے بہتر ہے کہ میاں صاحب لندن میں ہی بیٹھ کر وہی رول پلے کریں جو انہوں نے پہلے بیٹھ کر کیا ہے۔ تو مسلم لیگ نون کے لیے اچھی خاصی پریشانی شروع ہو گئی ہے۔ ہماری اطلاعات یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یہ طے کر چکی ہوئی ہے کہ جس طریقے سے پبلکلی ہمارے معاملات بہتر نہیں رہے یا پبلکلی ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، لوگ تنقید کر رہے ہیں، لوگ باتیں کر رہے ہیں، تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یہ فیصلہ کر چکی ہوئی ہے کہ اگلے انتخابات فری اینڈ فیئر ہوں گے، تمام سیاسی جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ دیا جائے گا، اور جو جماعت پاکستان کے عوام کا اعتماد لے کر، پاکستان کے عوام کا 22 کروڑ عوام کا ووٹ لے کر آتی ہے، وہی جماعت اپنی گورنمنٹ بنائے گی۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو اس وقت پاکستان کی سیاست میں چل رہی ہیں، اور یہی وہ چیزیں ہیں جس پر آنے والی جو پاکستان کی سیاست ہے وہ اسی پر چلے گی، اور اس بات کے امکانات بہت زیادہ ہیں کہ جو اگلے 1.5 سے 2 مہینے ہیں، کیونکہ مسلم لیگ نون فیصلہ نہیں کر پا رہی۔ کل مریم نواز شریف صاحبہ نے یہ کھل کر کہا کہ جب ان سے سوال کیا گیا کہ آپ آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے خلاف رہی ہیں اور آپ نے ہمیشہ کہا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، اب آپ کی کیا رائے ہے؟ تو انہوں نے کہا جی میری اس پہ کوئی رائے نہیں ہے، ڈی جی آئی ایس پی آر جب کہہ چکے ہیں کہ سٹنگ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ ایکسٹینشن نہیں لیں گے، نہ وہ لینا چاہتے ہیں، نہ اس کے خواہش مند ہیں، تو پھر انہوں نے کہا کہ ہمیں اس پر قیاس آرائیوں سے گریز کرنا چاہیے۔ جب وہ کہہ چکے تو پھر ہمیں ان پر اعتماد کرنا چاہیے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلم لیگ نون شاید ان کو ایکسٹینشن نہیں دینا چاہ رہی، لیکن یہ اطلاعات بھی مارکیٹ میں گردش کر رہی ہیں کہ ایڈوانس ڈیٹ میں بہت سارے معاملات طے پا چکے ہوئے ہیں، اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ایگریمنٹس ہو کے ایک دوسرے کے حوالے کر دیے گئے ہیں کہ لیو بھائی جی اگے اسی مل کے چلنا ہے کہ نہ مل کے چلنا ہے، کیونکہ ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ مل کے چلنے والی کہانی تھوڑی دیر چلتی ہے، پھر اس کے بعد وہ سانجھے کی ہنڈیا کی طرح وہ بیچ چوراہے پہ ٹوٹتی ہے۔ اسی طرح کی ایک 99 میں بھی صلح ہوئی تھی جاتی عمرہ میں میاں نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب اور پرویز مشرف صاحب کے درمیان، اور مرحوم عباس شریف صاحب بھی تھے، جس میں میاں محمد شریف یعنی کہ میاں نواز شریف کے والد کا ایک تاریخی جملہ تھا کہ میرے 3 نہیں 4 بیٹے ہیں، چوتھا بیٹا میرا پرویز مشرف ہے۔ اس کے بعد پرویز مشرف صاحب سری لنکا دورے پر گئے، وطن واپس آ رہے تھے تو پیچھے سے بٹ صاحب کو بیجز لگا دیے میاں نواز شریف نے، پھر کو ہوا، پھر مارشل لا چلا، پھر 10 سال بڑے مشکلات کے بعد جدوجہد، وہ بھی جدوجہد جس نے کی وہ آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں، لیکن شہداء کی لسٹوں میں بہت سارے لوگوں نے زبردستی نام لکھوایا اور یہ ساری چیزیں ہوئی۔ تو یہ کوئی بعید نہیں ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے پاکستان کی سیاست میں۔ وہ جو پاکستان کی مقتدر، جو پاکستان کی طاقتور قوتیں ہیں، وہ نہ کسی سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ جان دینی پڑ جائے، نہ کسی سے اتنی نفرت کرتے ہیں کہ کبھی بات بھی نہ کرنی پڑے۔ وہ ایک معتدل اور درمیانی راستہ اختیار کرتے ہیں۔ وہ یوں سمجھے کہ دونوں معشوقوں کا ہاتھ پکڑ کے چل رہے ہوتے ہیں، ایک کا کسی وقت بھی چھوڑ سکتے ہیں، ایک کا تھامے رکھتے ہیں، اور پھر جو اس کا چھوڑتے ہیں اس کو بھی پیرالل ساتھ ساتھ چلا رہے ہوتے ہیں، جب چاہے اس معشوق کا ہاتھ چھوڑ کے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ تو یہ پاکستان میں 75 سال سے یہ کھیل جاری ہے، دیکھتے ہیں یہ گیم اور کتنی چلتی ہے، لیکن لوگ اب اس گیم کے حق میں نہیں ہیں۔ لوگ اب بہت زیادہ فرسٹریٹ نظر آتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ جس کو وہ ووٹ دیں وہ ووٹ کاؤنٹ کیا جائے، جس گورنمنٹ کو وہ چاہتے ہیں وہ اپنی مدت پوری کرے، اور یہ فیصلہ پاکستان کے عوام کرے کون حکومت کرے گا، کون اپوزیشن میں بیٹھے گا۔ ہماری ویڈیو آپ کو کیسے لگی؟ لائک کریں، کمنٹ کریں،
सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन के बटन को दबाएं ताकि जो भी हमारी वीडियो है वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।